अस्सलाम वालेकुम। हम बात करते हैं कि किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले या किसी भी कंपनी के शेयर खरीदने से पहले आप उसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को कैसे देखते हैं या कैसे उसको एनालाइज करते हैं। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को देखने से पहले मैं एक बात आपसे शेयर करता चलूँ कि जो अकाउंटिंग का सब्जेक्ट है, ये इसको कहा जाता है कि ये एक आर्ट है। ये कोई साइंस नहीं है, कोई मुश्किल चीज़ नहीं है। और जैसे ड्राइविंग एक आर्ट है, स्विमिंग एक आर्ट है, इसी तरह अकाउंटिंग भी एक आर्ट है। इसलिए इसको समझना या जानना बिल्कुल मुश्किल नहीं है। कोई ये मैथ्स नहीं है कि आपको लगे कि शायद कोई अलजेब्रा है या कोई मुश्किल मुश्किल फाइनेंशियल टर्म्स हैं। अगर कोई मुश्किल हैं भी तो हम उसको आसान करेंगे, और जितना एक आम शख्स के लिए जानना ज़रूरी है हम उसी पे ही बात करेंगे। पहले तो आपने कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आपने देखनी है, तो हम डिफरेंट वीडियोस में ये बात कर चुके हैं कि जो भी कंपनीज जिनके शेयर्स स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड हो रहे होते हैं वो पब्लिक लिमिटेड कंपनी होती हैं। और पब्लिक लिमिटेड कंपनीज का मतलब ही यही है कि वो कंपनी जिसके शेयर जनरल पब्लिक के पास भी होते हैं। ये कहाँ पे रजिस्टर्ड होती हैं? इनको SECP सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपने पास रजिस्टर्ड करता है, वही रेगुलेटर है और वही इन कंपनीज को देख रहा होता है कि क्या इनकी जो डिक्लेरेशंस हैं वो ठीक हैं या नहीं ठीक। कुछ हम खुद भी देखेंगे कि कहाँ से आपको शक पड़ सकता है कि ये कंपनी जो है इसकी जो डिक्लेरेशंस हैं वो जानबूझ के इसने विंडो ड्रेसिंग की है। इसे विंडो ड्रेसिंग कहते हैं कि अपनी सेल्स जो है वो ज़्यादा शो करें, या अपने प्रॉफिटेबिलिटी को ज़्यादा शो करें, या अपने लोन्स को कम से कम शो करें। तो वो भी हम देखते रहेंगे। और ये जो स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर्ड होती हैं, तो जब उनकी शेयर्स की ट्रेडिंग हो रही होती है, ट्रेडिंग मींस बाइंग एंड सेलिंग ऑफ शेयर्स, और इसी चैनल पे एक वीडियो मौजूद है हाउ टू इन्वेस्ट इन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, जिसमें ये सब कंसेप्ट जो हैं वो अच्छी तरह से एक्सप्लेन किए गए हैं। जब आप कंपनी का में शेयर खरीदने लगे हैं, सबसे पहले आप पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट पे जाएं, और इसी वीडियो के साथ साथ मैं आपको डिस्प्ले भी करता रहूँगा कि आपने जब वेबसाइट पे जाना है तो कौन से लिंक्स आपने क्लिक करने हैं जिसके बाद आप उनके फाइनेंशियल अकाउंट्स डाउनलोड कर सकें। आप पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जाएं, उसकी डाटा पोर्टल चेक करें, और उसके बाद जब आप डाटा पोर्टल में जाएंगे तो वहाँ पे जो डिफरेंट स्टॉक्स हैं उनकी डिफरेंट सिंबल्स हैं, और वो सिंबल से जाने पहचाने जाते हैं। जैसे अगर ऑयल एंड गैस डेवलपमेंट कॉरपोरेशन OGDCL है तो उसका सिंबल जो है वो OGDC है। इसी तरह MCB बैंक का सिंबल है, बैंक ऑफ पंजाब का BOP है। ये जो सिंबल्स हैं ये आपको पता चल जाएंगे। आप फौजी फर्टिलाइजर कंपनी में जाएं तो FFC उसका सिंबल है। तो हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स डाउनलोड करते हैं, तो हमने FFC को प्रेस किया और उसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आ गई। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के 4 इंपॉर्टेंट एरियाज होते हैं जिन पे आपने ज़्यादा फोकस करना है। और जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ये 4 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनमें पहला बैलेंस शीट है। इसको मुख्तलिफ नाम दिए जाते हैं, लेकिन चूंकि ये ज़्यादा आसानी से समझे जाने वाला नाम है तो हम उसे बैलेंस शीट कह लेते हैं। बैलेंस शीट में 3 चीज़ें होती हैं। एक कंपनी के शेयर कैपिटल जो उसके इन्वेस्टर्स होते हैं, या जैसे आपने अगर शेयर्स खरीदने हैं तो आपका कैपिटल वहाँ पे रिपोर्ट होगा। इसके अलावा एसेट्स 2 किस्म के हैं, एक करंट एसेट्स हैं और एक फिक्स्ड एसेट्स हैं। इसके अलावा आपकी लाइबिलिटीज़, और लाइबिलिटीज़ भी 2 किस्म की हैं, करंट लाइबिलिटीज़ या दूसरी जो है वो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ हैं। इनको हम डिटेल से थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे जब हम फर्दर बैलेंस शीट को डिस्कस करेंगे कि आपने बैलेंस शीट में क्या क्या चीज़ें देखनी होती हैं इन्वेस्टमेंट करने से पहले। उसके बाद जो दूसरा पार्ट है वो है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, या जिसे हम इनकम स्टेटमेंट भी कहते हैं। इनकम स्टेटमेंट में 2 चीज़ें होती हैं, एक आपकी सेल्स होती है जो कंपनी सेल कर रही होती है, और उसके नीचे उसके डिफरेंट किस्म के एक्सपेंडिचर्स होते हैं या एक्सपेंसेस होते हैं। जैसे कॉस्ट ऑफ सेल्स एक एक्सपेंस है, इसके अलावा आपकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस है, मार्केटिंग एंड सेलिंग एक्सपेंसेस होते हैं, इंटरेस्ट एक्सपेंस है, टैक्स एक्सपेंस है, और उसके बाद आखिर में कंपनी का नेट प्रॉफिट आ जाता है। इसके अलावा तीसरा जो पार्ट है वो है स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो। उसको भी हम डिटेल से डिस्कस करेंगे कि जो कैश फ्लो के 3 पार्ट्स हैं उनका क्या ऑब्जेक्टिव होता है, या क्या वो आपको मैसेज दे रहे होते हैं कि इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और जो चौथा है वो नोट्स टू अकाउंट्स उन्हें कहा जाता है, या खाली नोट्स कहा जाता है। जैसे सेल्स है, सेल के आगे एक नंबर लिखा होगा, और वो जो है वो एक नोट का नंबर होगा। तो आप उस नोट को जब देखेंगे तो वहाँ पे जो है फर्दर डिटेल्स होंगी कि ये जो सेल्स है
وہ کمپنی کے کن فرض کریں کمپنی کے 3-4 آپریشنز ہیں تو وہ چاروں کا ذکر ہوگا کہ فرض کریں نیچرل گیس میں اس نے اتنے پیسے کمائے، اس نے سیلز کی، اس نے آئل کی اتنی سیلز کی، اور جو دوسری اس کی بائی پروڈکٹس ہیں بچومین وغیرہ اس کی اتنی اس نے سیلز کی. یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے ان چاروں کو جاننا، اور ہم ان کو ایک ایک کر کے ڈیٹیل سے ڈسکس کرتے رہیں گے. اور اگر آپ اس چینل کے سبسکرائبر ہیں تو آپ کو وہ تمام ویڈیوز ہماری جو ہے وہ پہنچتی رہیں گی. اچھا، اس کے علاوہ جو ایک اور چیز امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے ڈفرینٹ اپنی اکانومی کو، جو آپ کی بزنسز اس وقت جا رہے ہیں ان کو بھی ذہن میں رکھنا ہے. آف کورس ہم ان کو بھی ڈسکس کرتے رہیں گے. بے شک اگر کسی کمپنی کی آؤٹ لک بہت اچھی آ رہی ہو لیکن اکنامک کنڈیشنز صحیح نہ ہوں، پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو یا کوئی اور ریزن ہو، تو آپ اس وقت انویسٹ نہیں کرتے یا انویسٹ نہیں کرنا چاہیے. اور اگر آپ رسک لے رہے ہیں تو بہت زیادہ رسک لے رہے ہیں، اور رسک بھی آپ نے اپنے آپ کو دیکھ کے لینا ہے کہ آپ کتنا رسک جو ہے وہ افورڈ کر سکتے ہیں. جب آپ کے پاس فائنینشیل اسٹیٹمنٹس آ جائیں، اور یہ جو ہم ایگزامپل کے طور پہ چند کمپنیز کی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کو دیکھیں گے، ان کا قطعاً یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ ان کمپنی کے شیئر ہمارے کہنے پہ یا اس ڈسکشن کے بعد فوراً لے لیں، اور نہ ہی ہم اس اینگل سے ان کو دیکھیں گے، نہ ہی جو ہم تنقید کر رہے ہوں گے کہ یہ ایسے ہوتا ہے تو اس کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس اگر اس کمپنی کے شیئر ہیں تو اس کو بیچ دیں. یہ ہم ایک لرننگ کر رہے ہیں اور ایک ایجوکیشن حاصل کرنے کا یہ ایک پروسیس ہے. تو جب بھی آپ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس دیکھیں تو سب سے پہلی جو چیز آپ نے دیکھنی ہے، جو آپ کو پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی ویب سائٹس پہ بھی اویلیبل ہے، اس کی ڈیفرنٹ ریشو، اس میں آپ نے ارننگ پر شیئر دیکھنی ہے، EPS. اور ارننگ پر شیئر کیا ہے؟ ارننگ پر شیئر ہے کہ اگر کمپنی کے جتنے شیئر ہیں اور جو کمپنی کا پروفٹ ہے ان کا آپس میں کیا ریلیشن شپ ہے. فرض کریں کمپنی کے آؤٹ اسٹینڈنگ شیئر یا کمپنی نے جس کا شیئر بیچے ہوئے ہیں، فرض کریں حالانکہ ملینز میں ہوتے ہیں کہ 1 لاکھ شیئر اس نے بیچا ہوا ہے، اور اس کی جو نیٹ پروفٹ ہے وہ 2 لاکھ ہے. تو اگر ہم اس کی ارننگ پر شیئر نکالیں تو اس کا مطلب یہ ہے 2 لاکھ ڈیوائیڈڈ بائی 1 لاکھ جو کہ 2 کے برابر آتا ہے یا 2 کے برابر آتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک شیئر کے پیچھے کمپنی 2 روپے ارن کر رہی ہے. جس کمپنی کی ارننگ پر شیئر زیادہ ہوتی ہے وہ بہتر سمجھی جاتی ہے، اور جس کی کم ہوتی ہے وہ کم بہتر سمجھی جاتی ہے. لیکن یہ کوئی رول بھی نہیں. آپ چیزیں سمجھیں گے اور آپ کو پتہ چلے گا کہ نہیں یار، اس کمپنی کی ارننگ پر شیئر اس وقت تو کم ہے، لیکن جو کمپنی کی اسٹریٹجی ہے وہ 4 سال بعد اس میں بہت زیادہ ارننگ ہونی ہے. جیسے کوئی ٹیکنالوجی کی کمپنی ہے تو آپ فورسی کریں کہ نہیں یار، یہ جو کام کر رہی ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پہ کر رہی ہے، تو اس میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ دنیا ادھر جا رہی ہے تو اس کی بہت زیادہ پروفٹ ہونا ہے اس کو. کچھ کمپنیز ایسی ہوں گی جو آپ کی ارننگ پر شیئر بہت اچھی آ رہی ہوگی، لیکن آپ دیکھیں گے نہیں یار ارننگ پر شیئر تو بہت اچھی ہے، لیکن کمپنی کے جو آپریشنز ہیں یا جو دوسرے ایکسپینس ہیں وہ ایسے نہیں ہیں کہ یہ زیادہ عرصہ جو ہے وہ سسٹین کر سکے یا اس ارننگ پر شیئر کو مینٹین کر سکے، تو پھر آپ اس میں انویسٹ نہیں کریں گے. تو یہ تو اسی وقت کے ڈیسیژنز ہوتے ہیں جب آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں. اچھا، ارننگ پر شیئر میں اور ڈفرینٹ چیزیں ہوتی ہیں، جیسے ڈیلیوٹیڈ ارننگ ہے یا آپ پریفرڈ شیئرز کو مائنس کرتے ہیں. وہ اس وقت ہم اس پہ بات نہیں کرتے، ہم چیزوں کو سمپل رکھ رہے ہیں. لیکن جب ہم ایک لیول پہ پہنچ جائیں گے ان چیزوں پہ بھی بات کریں گے کہ جب آپ ارننگ پر شیئر دیکھیں تو ان کے پریفرڈ جو ڈیویڈنڈ ہے اس کو آپ مائنس کریں گے، یا جو ڈیلیوٹیڈ ارننگ ہے وہ کیسے آپ لے کے آتے ہیں. تو آج ہم یہ انٹروڈکشن اور ریشوز ہم نے دیکھی جو سب سے پہلے آپ نے دیکھنی ہے. اس کے بعد ہم جو ویڈیوز بنائیں گے اس میں ہم ڈیفرنٹ اور ریشوز کی یا ڈیفرنٹ اور جو کمپنیز کی چیزیں ہیں وہ ڈسکس کریں گے. بہت شکریہ.